खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा का हतमी कलाम है, यानी वो जिसके बाद किसी और कलाम की, किसी और मुकाशफे की ज़रूरत नहीं रही है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। जब हम बाइबल मुक़द्दस पढ़ते हैं तो एक चीज़ जिसका हमने ख्याल रखना होता है वो ये है कि जो कुछ भी बाइबल मुक़द्दस में कहा गया है, लिखा गया है, उसके पीछे कोई वजह है। हत्ता कि ऐसी बातें जो हम हैरान होते हैं कि ये इसमें क्यों डाली गई हैं, उनके पीछे भी कोई मकसद होता है। मिसाल के तौर पर जब हम नसब नामे पढ़ते हैं तो हम हैरान होते हैं कि ये सब कुछ बताने की ज़रूरत क्यों है, लेकिन किसी तरह मैं ज़रूर इस पर वीडियो बनाऊंगा और आप हैरान होंगे कि ये नसब नामे दरअसल खुदा की स्टोरी को बयान करने के लिए किस कदर अहम है। इसी तरह से जब हम ज़बूर की किताब पढ़ते हैं तो अक्सर ज़बूरों के ऊपर एक बारीक सा कुछ लिखा होता है और आम तौर पर हम उसे नज़रअंदाज करके पहली आयत से पढ़ना शुरू करते हैं और हम नहीं समझते कि अगर ये बातें यहाँ पर लिखी गई हैं तो इनके पीछे कोई मकसद होगा। तो आज हम इसी चीज पर बात करेंगे कि अक्सर ज़बूरों के शुरू में यानी पहली आयत से पहले जो बारीक सी लिखाई में कुछ लिखा होता है, ये क्या है और इसका मकसद क्या है, इसकी अहमियत क्या है। तो इन ज़बूरों के शुरू में ये जो बारीक सी तहरीर लिखी होती है, इसको सरनामा कहा जाता है और इंग्लिश में ये लफ्ज़ सुपरस्क्रिप्शन होता है। और जैसे मैंने कहा कि आम तौर पर हम इस सरनामे या सुपरस्क्रिप्शन को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन हमने याद रखना है कि ये दरअसल हमें बड़ी ही अहम मालूमात देती हैं, जिसके ज़रिए से हमें किसी ज़बूर को समझने में बहुत ज़्यादा मदद मिल सकती है। अब उलमाए बाइबल के मुताबिक ये जो सरनामे हैं या सुपरस्क्रिप्शंस हैं, ये हमें 4 तरह की बुनियादी मालूमात फ्राहम करती हैं। तो सरनामे जो पहली मालूमात हमें देते हैं वो ये है कि ये ज़बूर किन लोगों से मंसूब हैं। इससे मुराद या तो होती है कि ये ज़बूर किसने लिखे हैं, या फिर इससे ये मुराद होती है कि किसने इसकी मौसीकी तरतीब दी है। मिसाल के तौर पर 150 ज़बूरों में से 73 ज़बूर ऐसे हैं जो कि दाऊद से मंसूब हैं, यानी कि उन्हें दाऊद ने लिखा और शायद उनकी मौसीकी भी उसी ने तरतीब दी। इसके अलावा 2 ज़बूर यानी ज़बूर 72 और ज़बूर 127 वो सुलेमान बादशाह से मंसूब किए जाते हैं, और एक ज़बूर यानी ज़बूर 90 वो मूसा से मंसूब किया जाता है। और फिर ज़बूरों की एक बड़ी तादाद बनी लावी यानी वो लोग जिनको दाऊद ने मुकर्रर किया कि वो हैकल में हम्दो सना की खिदमत सर अंजाम दें, उनसे मंसूब किए जाते हैं। उनमें पहला नाम जो आता है वो आसिफ है, जिसके नाम से 12 ज़बूर मंसूब हैं। दूसरे नंबर पर हम बनी कोरा को देखते हैं कि जो दरअसल कोई एक शख्स नहीं है, बल्कि वो हम देखते हैं कि बनी कोरा है तो इसका मतलब है सन्स ऑफ कोरा। तो इस तरह से ये एक ग्रुप है और मुख्तलिफ लोग हैं जिनके नाम से ये ज़बूर मंसूब होते हैं, जिन्होंने या तो लिखे या फिर उन्होंने ये ज़बूर जो है उनकी मौसीकी तरतीब दी। और इसके अलावा हेमान के नाम से सिर्फ एक ही ज़बूर मंसूब है जो कि ज़बूर 88 है। इसके अलावा एक और बड़ी दिलचस्प टर्म जो इस्तेमाल होती है वो है मीर मुगन्नी। और फिर हम देखते हैं कि दाऊद के दरअसल 12 ज़बूर हैं और उनके बारे में लिखा गया कि मीर मुगन्नी के लिए दाऊद का मज़मूर। तो इससे हमें पता चलता है कि ये ज़बूर अगरचे दाऊद ने लिखा, लेकिन उसने इसको मीर मुगन्नी के जो कि क्वायर डायरेक्टर है या चीफ म्यूजिशियन है उसके हवाले किया, और समझा ये जाता है कि इससे मुराद ये कि ये वो ज़बूर हैं जो कि इबादत के दौरान गाए जाते थे, या फिर जो मीर मुगन्नी या चीफ म्यूजिशियन या क्वायर डायरेक्टर है वो पहले इसे पढ़ता था। इसके अलावा सरनामे या सुपरस्क्रिप्शंस एक दूसरी बड़ी अहम मालूमात देते हैं, वो है तारीखी पस मंज़र। अब 14 ज़बूर ऐसे हैं जिनकी सुपरस्क्रिप्शन या सरनामा पढ़कर हमें पता चलता है कि दरअसल ये किन हालात में, किस सिचुएशन में ये ज़बूर लिखे गए। ऐसे ज़बूरों की तादाद 14 है और ये सारे के सारे दाऊद के बारे में हैं। मिसाल के तौर पर ज़बूर 51 है जो कि अक्सर हम गाते हैं फजल नाल ए रब। तो इसके बारे में हमें बताया गया कि ये दाऊद का मज़मूर है बतसबा के पास जाने के बाद जब नातन नबी उसके पास आया।
اب جیسے میں نے کہا کہ یہ زبور اکثر ہم گاتے ہیں، لیکن جب ہم اس کا بیک گراؤنڈ سمجھتے ہیں کہ داؤد نے کن حالات میں لکھا، اور ہمیں مدد ملتی ہے یہ دیکھنے میں کہ داؤد نے یہ گناہ تو کیا، لیکن اس کے بعد وہ اندرونی طور پر کس کرب سے گزرا، اس کو سمجھنے میں ہمیں مدد ملتی ہے۔ تو اس طرح سے پھر سے میں کہوں گا کہ جب آپ زبور پڑھتے ہیں تو ان کے سرنامے کو پڑھنا مت بھولیے۔ اور پھر تیسری طرح کی معلومات جو ان سرناموں میں ہمیں ملتی ہیں وہ یہ ہے کہ یہ زبور خاص طور پر کس موقع پر گائے جاتے تھے۔ مثال کے طور پر زبور 120 سے لے کر 134 تک ان سبھی کے سرناموں میں لکھا ہے مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت۔ اب مالوت جو ہے وہ لفظ اعلیٰ سے نکلا ہے، اور اعلیٰ کا عبرانی زبان میں مطلب ہوتا ہے چڑھائی چڑھنا، اور اردو زبان میں بھی آپ جانتے ہیں کہ اعلیٰ کا مطلب ہوتا ہے جو اوپر ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ وہ زبور تھے جو اس وقت گائے جاتے جب لوگ عید منانے کے لیے یروشلم اور ہیکل میں جاتے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یروشلم 3 پہاڑوں پر بسا ہوا تھا، اور اس کے گردا گرد بھی پہاڑ تھے، اور پھر جو ان 3 پہاڑوں میں سب سے اونچی جگہ تھی وہاں پر ہیکل بنی ہوئی تھی۔ تو اس طرح سے جب بنی اسرائیل یروشلم میں سے بھی ہیکل کی طرف جاتے تو تب بھی یہ گیت گاتے، اور جب وہ سفر کر کے دوسرے شہروں سے بھی جا رہے ہوتے تو تب بھی وہ یہ گیت گاتے تھے۔ مثال کے طور پر زبور 121 اور وہ انہی مالوت یعنی ہیکل کے جو زیارت کے گیت ہیں ان میں شمار ہوتا ہے، اور اس میں جو زبور نویس کہتا ہے کہ میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا، اور سبب کیا ہے؟ چونکہ پہاڑ، وہ 3 پہاڑ جن پر یروشلم بسا ہے، وہ اس کا ذکر کر رہا ہے، اور آئیڈیا یہ ہے کہ میں خداوند کی طرف اپنی آنکھیں لگاؤں گا اور وہ تمام رستے میں میری حفاظت کرے گا۔ تو جب ہم اس بات کو ذہن میں رکھ کر ان زبوروں کو پڑھیں گے، یعنی کہ جو مالوت یا ہیکل کی زیارت کے گیت ہیں، تو ہم دیکھ سکیں گے کہ بنی اسرائیل اس وقت کس طرح کے جذبات رکھتے تھے، کس طرح کا ان کے دل میں وہ سب کچھ چل رہا ہوتا تھا۔ تو یہ سرنامے ہمیں بڑی ہی مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے زبور 92 یعنی 92 کے حوالے سے آپ پڑھتے ہیں کہ یہ سبت کے دن کا گیت ہے، جس میں ہم گاتے ہیں کہ وڈے تے ویلے شفقت تیری، رات دے ویلے رحمت تیری۔ تو آئیڈیا یہ ہے کہ 24/7 چونکہ تیرا فضل ہم پر رہتا ہے، تو اے خدا ہم تیرے شکر گزار ہیں، اور پورے ہفتے کے کام کاج کے بعد جب وہ زبور 92 گاتے سبت کے دن، تو دراصل وہ پورے ہفتے کے لیے خدا کی شکر گزاری کر رہے ہوتے، اس کی ساری برکت، ہر طرح کی حفاظت اور اس کے بڑے کاموں کا وہ بیان کر رہے ہوتے۔ اور پھر سرنامے جو ایک اور بہت ہی اہم بات ہمیں بتاتے ہیں، اور وہ جس پر اکثر بحث پائی جاتی ہے، اور یہ جو ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے زبور کی کتاب میں ضرور واپس ان سبھی پر آؤں گا اور ڈیٹیل میں ان چیزوں کے بارے میں بات کروں گا، وہ ہے میوزیکل نوٹیشنز۔ اب ظاہر ہے کہ ہم جو عام لوگ ہیں موسیقی کو نہیں سمجھتے ہیں، تو ہمارے لیے تھوڑا سا یہ سمجھنا مشکل ہوتا ہے کہ یہ مختلف طرح کے جو نوٹس ہوتے ہیں، جو سر ہوتی ہے یا راگ ہوتی ہے، اس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ لیکن وہ زبور جن کے سرناموں میں یہ چیزیں لکھی گئیں، وہ ہمیں 2 طرح کی معلومات فراہم کرتے ہیں۔ پہلے نمبر پر تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ گیت جو ہے، یہ زبور جو ہے، وہ کس طرح کے ساز کے ساتھ گایا جانا چاہیے۔ مثال کے طور پر زبور 4 ہے یا 6 ہے، اس میں بتایا گیا کہ یہ والا زبور جو ہے تاردار سازوں کے ساتھ گایا جائے۔ اس وقت جو تاردار ساز عام طور پر استعمال کیے جاتے تھے وہ بربط اور ستار تھے، تو یہ زبور ان تاردار سازوں کے ساتھ بجانے کے لیے کہا گیا۔ جبکہ زبور 5 میں ہمیں بتایا گیا کہ یہ بانسری کے ساتھ گایا جانا چاہیے۔ اور پھر دوسری طرح کے جو میوزیکل نوٹس ہیں، ان میں سے اکثر کا تعلق اس بات سے ہے کہ کون سا سر ہونا چاہیے، کس طرح کی راگ میں یہ گانا چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ پڑھتے ہیں شمنیت کے سر پر، یا پھر گتیت کے سر پر، یا پھر سوشنیم ادوت، اور ایسی ہی کئی اور میوزیکل نوٹیشنز استعمال کی گئی ہیں جن پر ڈیفینیٹلی میں بات کروں گا، لیکن آج کی ویڈیو میں چونکہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے کہ میں ان سبھی کا نام لے سکوں، لیکن میں یقینی طور پر واپس آؤں گا، چونکہ یہ جو مختلف طرح کی میوزیکل نوٹیشنز دی گئی ہیں، ہمیں مختلف طرح کی معلومات فراہم کی گئی کہ کس طرح کی موسیقی اس میں استعمال ہونی چاہیے، تو وہ بھی ہمارے لیے بہت ہی بابرکت ہوگی۔ اور جب ہم سمجھیں گے تو ان زبانوں کو اسی روح میں اور اسی
उसी जोश और जज्बे और उसी मूड में हम गा सकेंगे। तो इस तरह से एक दफा फिर से मैं कहूंगा कि बाइबल मुकद्दस में जो कुछ भी लिखा गया है वो बहुत ही बामानी है। और बात शुभ ऐसी बातें हैं, जैसे मैंने कहा कि चाहे वो नस्बनामे हो या फिर ये सरनामे हो, तो इनको कभी भी फरामोश मत कीजिए, क्योंकि इनके पीछे बैकग्राउंड्स हैं और ये हमें मदद देंगे कि ये ज़बूर किसने लिखे, किन हालात में लिखे, किस तरह के साजों के साथ गाए जाने चाहिए या किस तरह के सुर लगाने चाहिए, किस तरह का मूड होना चाहिए। तो इस तरह से मेरा ईमान है कि जब हम खुदा के बारे में, खुदा के कलाम के बारे में और जो कुछ बाइबल मुकद्दस में लिखा है इसके बारे में बेहतर तौर पर जानेंगे, तो हमारी हमदो सना भी बहुत मुख्तलिफ होगी और ये अच्छे मानों में मुख्तलिफ होगी। मेरी दुआ है कि खुदा हमें ऐसा करने का फजल अता करे। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।